मुशायरे को आगे बढ़ाते हुए ज्यादा वक्त ना लेते हुए अपना कलाम बतौर हाजिरी पेश करता हूँ। एक नज्म और एक शेर से अपने आगाज करना चाहूंगा। नात का एक शेर है, बतौर हदिया मैं आपके लिए यहाँ पेश करना चाहता हूँ कि कहाँ शऊर बशर और उनकी जात कहाँ, कहाँ ये मेरा कलम नबी की बात कहाँ, और एक लफ्ज उन्हीं की अता से है वरना मैं एक अदना लिखारी नबी की नात कहाँ। और एक नज्म आपकी जो है समातों के गुजार करता हूं कि फिर लिबास ahmari की शोखियां उतरन बनी, सुरखरू होते हुए जज्बात से मुस्का उठी एक ताजगी, ताबंदगी ए बंदगी ये राहतें ये चाहतें तेरे मुकाबिल आ गईं, हर किसी को भा गईं, और इस रुखे रोशन में थी शिकस्ते आरजू जेर जामा मस्तियां, बेसबब बे इख्तियार होने लगी हसरतें, सब आरजुएं मरहबा सद मरहबा करने लगी। और दो अशार के जिंदगी जो तेरा उन्वान समझ लेते हैं, जिंदगी जो तेरा उन्वान समझ लेते हैं, फायदे के सभी नुकसान समझ लेते हैं, वो जो कहते हैं कि जीना है निहायत मुश्किल, गालिबन मौत को आसान समझ लेते हैं। और ये कि मोहब्बतों में घिरे खुशगुमान चलते हैं, मोहब्बतों में घिरे खुशगुमान चलते हैं, जरा सी देर सुए आसमान चलते हैं, न गम खिजाओं का ओढ़े न वस्ल के बादल, नजर में लेके रुतों के निशान चलते हैं, और गमों का खौफ उतर आया सबकी खुशियों में, गमों का खौफ उतर आया सबकी खुशियों में, है महवे ख्वाब मकीन और मकान चलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैं प्रोग्राम को आगे लेकर चलता हूँ। मैं दावत कलाम दूंगा मुख्तसरन हमारे लाहौर रायवंड से बहुत अच्छा शेर कहने वाली खूबसूरत शायरा मोहतरमा अक्सा साबिर बिर्रा को कि तशरीफ लाएं और कलाम पेश करें। अक्सा साबिर बिर्रा। एक गजल तमाम अहबाब की समातों की नजर। जी। सोचती हूँ अधूरा बाब लिखूं, जिंदगी पर कोई किताब लिखूं, लिख कर अपने लहू से तहरीरें, नाम तेरे मैं इंतसाब लिखूं। छिन चुका है करार जिनके सबब, इन सवालों का मैं जवाब लिखूं। मैं तो सच बोलने की आदी हूँ, क्यों मैं कांटों को भी गुलाब लिखूं। जो बदलता है मेरी सोचों को, चाहती हूँ मैं इनकलाब लिखूं। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे। और सुनाए और सुनाए। जी जी। मेरा सोज तू, साज तू, मेरे दिल की आवाज तू, मेरी चाहतों का अमी, मेरा महर में राज तू दिल से निकलती दुआ, फक्त मेरा दमसाज तू, मिटाता है सब नफरतें, मोहब्बत का आगाज तू, गमों का जहां है तो क्या, खुशी का है अंदाज तू। बाकी तुम्हारे साथ कोई भी गिला नहीं, तो फीके इश्क और है लोगों अता नहीं। हम तेरे साथ चलने का दम भरते थे मगर, तेरा ही अक्स पानी पे हमको मिला नहीं। करते रहे याद में दामन को चाक हम, लेकिन रफू गरों से वो दामन सिला नहीं। ये रंगे कायनात हमें राज कब रहा, जिसको तलाशते थे हमें वो मिला नहीं। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर। बहुत अच्छे शेर आप कह रही हैं, जारी रखिए। इंशाल्लाह आपको जज़ाकल्लाह सर। फिर भी आपको इंशाल्लाह हम जहमत देंगे। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। प्रोग्राम को आगे लेकर चलते हैं। मेरे
قرب و جوار سے چنوٹ جس کا نام ہے، وہاں سے ایک نوجوان شاعر یہاں موجود ہے، اچھا شعر کہتے ہیں. میں آپ کے سامنے ان کو پیش کرنا چاہتا ہوں. جناب نصیر حشمت گروا صاحب. نصیر حشمت گروا صاحب تشریف لائیے اور کچھ اپنے بارے میں بتائیے اور پھر کلام پیش. بارگاہ رسالت میں میرے دو اشعار. عرض کیا ہے کہ مجھے مدینے کی گلیوں میں چھوڑ آئے، مجھے مدینے کی گلیوں میں چھوڑ آئے کوئی، وہیں بسیرا ہو واپس مجھے نہ لائے کوئی. واہ. وہیں بسیرا ہو واپس مجھے نہ لائے کوئی، لائے کوئی. اور میں مصطفیٰ سے غم دل بیان کر دوں گا. واہ واہ. شیخ سر دیکھیے کہ میں مصطفیٰ سے غم دل بیان کر دوں گا، میں کہہ رہا ہوں میرے دل کو نہ دکھائے کوئی. واہ میں واہ. کہہ رہا ہوں دل کو نہ دکھائے کوئی. دکھائے کوئی. واہ. اس کے بہت بعد اچھا. شان امام حسین میں کہے گئے دو اشعار جی. کہ عرض کیا کہ وہ تاج دار انبیاء کے دل کا چین ہے. واہ. وہ تاج دار انبیاء کے دل کا چین ہے. چین ہے. اس نے کیا جو عشق وہی عشق عین ہے. واہ وہ واہ. تاج دار انبیاء کے دل کا چین ہے، اس نے کیا جو عشق وہی عشق عین ہے. اور اس واسطے فرما دیا رب کے حبیب نے، واہ. اس واسطے فرما دیا رب کے حبیب نے، میں ہوں حسین میں سے اور مجھ سے حسین ہے. چین. میں ہوں حسین واہ میں سے اور مجھ سے حسین. اس کے بعد واہ. سر آپ نے خوبصورت شعر چنیوٹ کے بارے میں دو اشعار دیکھیے گا ذرا واہ. کہ ہر زخم تیرے ہجر کی ایک چوٹ سے کم ہے. واہ. ہر زخم تیرے ہجر کی ایک چوٹ سے کم چوٹ ہے. سے کم ہے. شان نہ ہو کوئی یار تیری اوٹ سے کم ہے. واہ. شان نہ ہو کوئی یار تیری اوٹ سے کم ہے، اور ہے جھنگ سے بھی میرا بڑا گہرا تعلق. واہ. ہے جھنگ سے بھی میرا بڑا گہرا تعلق، لیکن یہ تعلق میرے چنیوٹ سے کم ہے. واہ واہ واہ. واہ واہ. بہت شکریہ بہت سر، بہت شکریہ. اور جی. اس کے علاوہ ابھی آپ کو سنا دیتا ہوں دو اشعار. ارشاد. جی ایک مطلع ہے اور اس کے ساتھ شعر کہ عجیب خوف سا اس ماہوش پہ طاری ہے. واہ. عجیب خوف سا اس ماہوش پہ طاری ہے، وصال رت میں بھی چہرے پہ سوگواری ہے. واہ واہ واہ. بہت شکریہ سر. عجیب خوف سا اس ماہوش پہ طاری ہے، وصال رت میں بھی چہرے پہ سوگواری ہے. اور یہ دیکھیے گا کہ یہ کیمرے کی ہے خوبی یا کھینچنے کا ہے فن. واہ واہ. یہ کیمرے کی ہے خوبی یا کھینچنے کا ہے فن، واہ کسی نے عکس میں ساری ہنسی اتاری ہے. واہ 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 واہ. بہت بہت شکریہ. خوب. اور بہت. آخر پر دو اور اشعار جی. کہ زندگی کا بھی مجھ سے عجب تعلق ہے. ہاں. یہ زندگی کا بھی مجھ سے عجب تعلق ہے، بگاڑتی ہے کبھی خود سنوارتی ہے مجھے. واہ واہ واہ. بگاڑتی ہے کبھی خود سنوارتی ہے مجھے، اور پلٹ کے میں نے اسی واسطے نہ دیکھا تھا. واہ واہ. پلٹ کے میں نے اسی واسطے نہ دیکھا تھا، میں جانتا تھا محبت پکارتی ہے مجھے. واہ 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 واہ. بہت خوب. اور واہ. آخر پہ غزل کے چاند اشعار اس کے بعد اجازت چاہوں گا جی. کہ درد سینے میں چھپا خاموش رہ. واہ. درد سینے میں درد چھپا. سینے میں چھپا خاموش رہ، ہلکا ہلکا مسکرا خاموش رہ. واہ واہ. درد سینے میں چھپا خاموش رہ، ہلکا ہلکا مسکرا خاموش رہ. اور خاموشی میں ہے بقا خاموش رہ. واہ. خاموشی میں ہے بقا خاموش رہ، اور مان لے میرا کہا خاموش رہ. مان لے میرا کہا خاموش رہ، اور تو نے روتے کو ہنسایا ہی نہیں. تو نے روتے کو ہنسایا ہی نہیں، تو نے تو بس کہہ دیا خاموش رہ. خاموش رہے. واہ واہ. اچھا ہے. تو نے تو بس کہہ دیا خاموش رہ. اور آخر پہ ایک شعر ہے کہ زندگی جیسے چلائے چلتا رہ. واہ. زندگی جیسے چلائے چلتا رہ، چلتا رہ.
सांस आए लेता जा खामोश रहे, खामोश रहे। वाह सांस वाह। आए लेता जा खामोश रहे। जी सर, बहुत जी शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया नसीर हशमत गरवा साहब, आपने माशाल्लाह खूबसूरत अशार पेश किए। चलते हैं मुल्तान की जानिब, और वहां से हमारे साथ एक नौजवान उभरती हुई शायरा यहाँ हमारे साथ मौजूद है। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं, अपने बारे में बताएं और फिर अशार पेश कीजिए। मोहतरमा नौशीन फातिमा साहब। मैं आगाज एक शेर से करना चाहूंगी। इरशाद। मुझसे इस दर्जा मोहब्बत का सबब मत पूछो, मैं अगर कुछ न बता पाई तो बदनामी है। और एक गजल पेश करना चाहूंगी। इरशाद। एक तरफ चाक पे कोजे को घुमाने का हुनर, हाँ, एक तरफ हाथ पे रोटी को बढ़ाने का हुनर। वाह वाह वाह, अच्छी कभी तमसील। लहजे पे खफा तो कभी किरदार पे शक, हम्म, कभी लहजे पे खफा तो कभी किरदार पे शक। तुमने सीखा ही नहीं इश्क कमाने का हुनर, वाह वाह, अच्छा है, वाह। या तुमने पहना ही नहीं मेरा पसंदीदा लिबास, तुमने पहना ही नहीं मेरा पसंदीदा लिबास, तुमको आया ही नहीं पास बुलाने का हुनर। वाह वाह वाह, और अच्छा है। आगे चलते हैं। मैं बात कर रहा था हमारे भाइयों की तरह, मेरे मीडिया के एंकर हैं टीवी पर, बहुत अच्छा लिखते हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, और खास बात इनकी जो मैं कह रहा था वो ये थी कि जुर्रत के साथ बात करते हैं। मैं यहाँ दावत कलाम देना चाहूंगा मेरे भाइयों की तरह मोहतरम जनाब वकास अजीज साहब को। शाह साहब तशरीफ लाएं और कुछ कलमात अदा फरमाएं और फिर कलाम सुनाएं। वकास अजीज। मतलब पेश करता हूं कि जी, रब की इरशाद। पहचान तक नहीं पहुंचे, रब की पहचान तक नहीं पहुंचे, लोग इंसान तक नहीं अरे पहुंचे। वाह, क्या मतला उठाया भाई, वाह। रब की पहचान तक नहीं पहुंचे, लोग इंसान तक नहीं पहुंचे। आप तो खुश हैं टूटने पे घर, आप तो खुश हैं टूटने पे घर, या आप तो खुश हैं टूटने पर घर, आप नुकसान तक नहीं पहुंचे। अरे वाह, वाह वाह वाह। आप तो खुश हैं टूटने पर घर, आप नुकसान तक नहीं पहुंचे। नहीं पहुंचे। आंख के गेट से पलटते लोग। यहाँ अहमद वकास साहब सीनियर भी हैं और माशाल्लाह बहुत उम्दा शेर कहते हैं, बहुत जदीद लबो लहजे के शायर हैं। उनकी नजर करूंगा ये शेर के। आंख के गेट से पलटते लोग, आंख के गेट से पलटते लोग, दिल के दालान तक नहीं पहुंचे। वाह वाह वाह, दिल के गेट, दालान तक नहीं पहुंचे। गेट को अच्छा इस्तेमाल किया। बड़ी मोहब्बत। एक गजल का मतला है, ताजा गजल है कि इरशाद। जो दिन निकलता है दरअसल रात होती है। वाह वाह। जो दिन निकलता है दरअसल रात होती है, उदासियों की अलग कायनात होती है। वाह वाह, क्या कहने। जो दिन निकलता है दरअसल रात होती है, उदासियों की अलग कायनात होती है। और नात का शेर आपने आगाज नात शरीफ से किया था, तो खुदा ने मुझ गुनहगार पर भी मुझ मुलामती पर भी ये करम किया। ये शेर देखिएगा कि अदब मकाम नहीं आसमां का रास्ता है, अदब मकाम नहीं आसमां का रास्ता है, मैं बावजू रहूं तो मुझसे नात होती है। वाह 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 वाह, क्या अदब मकाम नहीं आसमां का रास्ता है, मैं बावजू रहूं तो मुझसे नात होती है। और शेर देखिएगा कि तुम्हारे होते मेरी गुफ्तगू भी तुमसे थी। तुम्हारे अहमद होते, वकास भाई, तुम्हारे होते मेरी गुफ्तगू भी तुमसे थी। वाह वाह, बड़ी मोहब्बत। तुम्हारे होते मेरी गुफ्तगू भी तुमसे थी, तुम्हारे होते मेरी गुफ्तगू भी तुमसे थी, तुम्हारे बाद भी तुमसे ही बात होती है। वाह वाह, क्या कहने, वाह वाह, तुम्हारे बाद भी तुमसे ही बात होती है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बहुत मोहब्बत। तुम्हारे होते
मेरी गुफ्तगू भी तुमसे थी, तुम्हारे बाद भी तुमसे ही बात होती है, मुझे जवाब मुझी से यही मिला है अजीज, मुझे जवाब मुझी से यही मिला है अजीज, जो सामने नहीं होती वो जात होती है। वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, बहुत उम्दा, बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत। आपने चूंकि कलाम पढ़ा, आपके लिए मैं एक इजहार करना चाहता हूँ एक जज्बे का, आपके लिए खुसूसन, और ये जितने नौजवान यहाँ मौजूद हैं इन सब के लिए, कि फना हुए तो कभी बेनिशान नहीं होंगे, फना हुए तो कभी बेनिशान नहीं होंगे, यहाँ ना होंगे मगर हम कहाँ नहीं होंगे। वाह वाह वाह, क्या कहने, यहाँ ना होंगे मगर हम कहाँ नहीं होंगे, और हमारी खाक में चिंगारियों का मस्कन है, हमारी खाक में चिंगारियों का मस्कन है, सुलग उठेंगे मगर हम धुआं नहीं होंगे। वाह वाह वाह। कोयटा पाकिस्तान से जनाब अहमद वकास साहब यहाँ मौजूद हैं, इनका कलाम भी सुनेंगे, आपके सामने पेश कर रहा हूँ। जनाब अहमद वकास साहब कोयटा से। जी अहमद वकास साहब, कुछ गजलें पेश करता हूँ जी। इरशाद। ये कैसी रात है जिसका सितारा कोई नहीं। वाह, क्या मिसरा उठाया जनाब। ये कैसी रात है जिसका सितारा कोई नहीं, तुम्हारे होते हुए भी हमारा कोई नहीं। वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, क्या अच्छा मतलब। वाह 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 अहमद भाई, क्या कहने। ये कैसी रात है जिसका सितारा कोई नहीं, बहुत अच्छा मतलब। ये कैसी रात है जिसका सितारा कोई नहीं, तुम्हारे होते हुए भी हमारा कोई नहीं। और सच ये देखिएगा कि दरे वजूद पे दस्तक हुई तो पूछा कौन। दरे वजूद पे दस्तक हुई तो पूछा कौन, फिर एक शख्स दुरूं से पुकारा कोई नहीं। कोई नहीं भाई, दरे वजूद पे दस्तक हुई तो पूछा कौन, फिर एक शख्स दुरूं से पुकारा कोई नहीं। और वो चंद लम्हे जो तुम सौंप कर चले गए थे जी, वाह। वो चंद लम्हे जो तुम सौंप कर चले गए थे, वहीं पे रखे हुए हैं गुजारा कोई नहीं। वाह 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 वाह। वो चंद लम्हे जो तुम सौंप कर चले गए थे, वहीं पे रखे हुए हैं गुजारा कोई नहीं। वाह वाह। तेरी निगाह नए रास्ते बताती है। वाह, क्या अच्छा। तेरी निगाह नए रास्ते बताती है, हमारे वास्ते लेकिन इशारा कोई नहीं। कोई नहीं। बहुत अच्छा। क्या कहने, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा शेर है, बहुत अच्छा शेर है। बहुत शुक्रिया सर। एक और गजल है कि जी इरशाद। न जाने ये है कैसा इस्तारा क्या बनेगा। न जाने ये है कैसा इस्तारा क्या बनेगा, क्या बनेगा, कि अब तो ख्वाब कहते हैं हमारा क्या बनेगा। वाह वाह, बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया। वाह। न जाने ये है कैसा इस्तारा क्या बनेगा, कि अब तो ख्वाब कहते हैं हमारा क्या बनेगा। ये आंसू जो हमारी आंख में आया हुआ है, ये आंसू जो हमारी आंख में आया हुआ है, जरूरत पड़ गई तो ये सितारा क्या बनेगा। वाह वाह, बहुत अच्छे, वाह वाह वाह, बहुत अच्छे। क्या ये आंसू जो हमारी आंख में आया हुआ है, जरूरत पड़ गई तो ये सितारा क्या बनेगा। और अभी तो दश्त में पहला कदम रखा है तुमने, अभी तो दश्त में पहला कदम रखा है तुमने, अभी से क्या बताएं हम तुम्हारा क्या बनेगा। क्या बनेगा। वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने। अभी तो दश्त में पहला कदम रखा है तुमने, अभी क्या से कहने? क्या बताएं हम तुम्हारा क्या बनेगा। क्या बनेगा। वाह। और वो जिस आवाज के हम मुंतजिर हैं जाने कब से,
وہ جس آواز کے ہم منتظر ہیں جانے کب سے، اگر اس نے کبھی ہم کو پکارا تو کیا بنے گا۔ وہ جس آواز کے ہم منتظر ہیں جانے کب سے، اگر اس نے کبھی ہم کو پکارا کیا بنے گا۔ میاں وہ جس کی آنکھوں میں پرائی روشنی ہے، میاں وہ جس کی آنکھوں میں پرائی روشنی ہے، وہ ہم تیرا نصیبوں کا سہارا کیا بنے گا۔ میاں وہ جس کی آنکھوں میں پرائی روشنی ہے، آپ نے ہماری رات بنا دی۔ بہت شکریہ۔ گریا میاں وہ جس کی آنکھوں میں، بھائی کیا کہنے، بہت شکریہ۔ میاں وہ جس کی آنکھوں میں پرائی روشنی ہے، وہ ہم تیرا نصیبوں کا سہارا کیا بنے گا۔ جی سر، ایک اور غزل کی اگر اجازت ہو۔ جی ارشاد۔ یہ تازہ ترین غزل ہے جی، یہ میں اسی فورم پہ سب سے پہلے سنا دوں۔ واہ نصیب۔ نہ ہو یہ آشکارا یار پر سینے میں رکھو۔ واہ کیا زمین ہے بھائی۔ بہت شکریہ۔ نہ ہو یہ آشکارا یار پر سینے میں رکھو، تم اپنی آرزوؤں کو کرنتینے میں رکھو۔ بھائی کیا کہنے، بہت شکریہ۔ نہ ہو یہ آشکارا یار پر سینے میں رکھو، تم اپنی آرزوؤں کو کرنتینے میں رکھو۔ مجھے اور اب اتنی، بہت شکریہ سر۔ نہ ہو یہ آشکارا یار پر سینے میں رکھو، تم اپنی آرزوؤں کو کرنتینے میں رکھو۔ اب اتنی خوشگمانی بھی میاں اچھی نہیں ہے، کیا کہنے، اب اتنی خوشگمانی بھی میاں اچھی نہیں ہے، ذرا سا بال بھی اس دل کے آئینے میں رکھو۔ بہت شکریہ۔ اب اتنی خوشگمانی بھی میاں اچھی نہیں ہے، ذرا سا بال بھی اس دل کے آئینے میں رکھو۔ اسی صورت مکمل ہو سکے گا گوشوارہ، اسی صورت مکمل ہو سکے گا گوشوارہ، وصال امکان میں اور ہجر تخمینے میں رکھو۔ بہت اسی صورت مکمل ہو سکے گا گوشوارہ، وصال امکان میں اور ہجر تخمینے میں رکھو۔ اور تمہاری جنبش ابرو پہ سب موقوف ٹھہرا، تمہاری جنبش ابرو پہ سب موقوف ٹھہرا، جسے مرتا ہوا چھوڑو جسے جینے میں رکھو۔ تمہاری جنبش ابرو پہ سب موقوف ٹھہرا، جسے مرتا ہوا چھوڑو جسے جینے میں رکھو۔ اور مسلسل غم کی تانوں سے نہ یہ دل اوب جائے، مسلسل غم کی تانوں سے نہ یہ دل اوب جائے، خوشی کا کوئی سر جیون کے سازینے میں رکھو۔ کیا کہ خوشی کا کوئی سر جیون کے سازینے میں رکھو، نہ ہو یہ آشکارا یار پر سینے میں رکھو، تم اپنی آرزوؤں کو کرنتینے میں رکھو۔ بہت شکریہ امجد شاہ صاحب، بہت شکریہ دیگر شعراء کا مجھے سننے کے لیے بے حد۔ احمد وقاص صاحب آپ کا بہت شکریہ جی، سلامت رہیے۔ آپ سب احباب کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اور امید ہے کہ آئندہ انشاءاللہ آپ کو پھر میں زحمت دوں گا اور آپ دوبارہ پھر تشریف لائیں گے بہت جلد۔ اور بہت اچھا کلام آپ نے پیش کیا، اور مجھے یہ خوشی ہوئی ہے اس سلسلے میں احمد وقاص عزیز آپ نے جو میرے ساتھ تعاون کیا، رہنمائی فرمائی، مجھے بڑا اچھا لگا کہ ایسے لوگ پاکستان میں نوجوان موجود ہیں جو شاعری کو ایک اگلے لیول پر لے کر گئے ہیں، اور وہ گھسے پٹے موضوعات سے باہر نکل کر حالات حاضرہ پر غزلیں کہی ہیں، شعر کہے ہیں۔ اس سے جو تخلیق میں جو ترویج کا جو عمل ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ آپ احباب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائیں۔ ہمارا پروگرام کا اگلا حصہ بھی دیکھیے گا، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہم وہ بھی پیش کریں گے جس میں دیگر شعراء موجود ہوں گے۔ اس شکریہ کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ سلامت رہیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ناظرین، پروگرام کا پہلا حصہ آپ نے آج کے مشاہدے کا ہمارا دیکھا ہے۔
جس میں پاکستان سے چند نوجوان شعراء اور شاعرات کو میں نے یہاں آپ کے سامنے پیش کیا. ان کا کلام آپ کو کیسے لگا؟ آپ ہمیں اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. ایک بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. امجد شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.